बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन सामियात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सिर्फ 4 चीजें किचन के अंदर आपकी मौजूद हैं, आप वो लें और 4 बीमारियों से सेहत पाएं। प्यारे अज़ीज़ों, वो बीमारियां कौन कौन सी हैं आप समाप्त करेंगे। देखें प्यारे अज़ीज़ों, आइएगा मेथी दाने से 4 बीमारियों का इलाज। और जो लोग नामर्द हो चुके हैं और जो लोग अपनी कुव्वत वाह को बढ़ाना चाहते हैं, उनके लिए मेथी दाना और इलायची, डॉक्टरों ने कह दिया हो कि अब इनकी औलाद नहीं हो सकती, उनके लिए मेथी दाना और इलायची किस तरह खानी है इंशाल्लाह ये आपको बताई जाएगी, लेकिन वीडियो के लास्ट में। लेकिन प्यारे अज़ीज़ों, लेकिन आइएगा वो 4 चीजें कौन सी हैं आपके किचन के अंदर, जो आप जान लेंगे तो 4 बीमारियों से हमेशा महफूज रहेंगे। 4 चीजें आपके किचन के अंदर है। प्यारे अज़ीज़ों, आइएगा एक एक करके आपकी खिदमत में पेश करने की कोशिश करूंगी। इंशाल्लाह आपको इससे बहुत फायदा होगा। और वो बीमारियां हैं जो कि बहुत लंबी इलाज करते हैं, वो बीमारियां हैं जो अगर किसी को हो जाए तो इसका लंबा इलाज है, जैसे कि डिप्रेशन, टेंशन, डायबिटीज और कब्ज की बीमारी, शुगर और डिप्रेशन, टेंशन और गम की बीमारी। इन 5 बीमारियों का इलाज है। 4 चीजों में 4 जबरदस्त बीमारियों का इलाज। आइएगा एक एक करके आपकी खिदमत में पेश करने की कोशिश करूंगी। प्यारे अज़ीज़ों, आपके घर मेथी दाना है ना, तो मेथी दाना को आपको इस तरह लेना है कि रात को 1 चम्मच मेथी दाना लेना, 1 टेबल स्पून, और आपको आधा गिलास पानी में उसे भिगो कर रखना है। और जैसे सुबह हुई तो मेथी दाना भी आपको खाना है, चबाना है और उस पानी को पीना है। तो इससे आपकी शुगर है, जो आपको शुगर की बीमारी है, और शुगर जब किसी को हो जाती है प्यारी अज़ीज़ों, तो मोटापा, बुढ़ापा है। बुढ़ापा इस तरह आता है कि उसकी जो जिल्द होती है, उसकी जो स्किन होती है वो लटकने लगती है, सिकुड़ जाती है। तो ये बहुत ही ज्यादा बड़ी बीमारी है शुगर, यानी डायबिटीज अगर किसी को है, शुगर किसी को है, डिप्रेशन किसी को है, तो इन 3 बीमारियों के लिए सिर्फ अकेले ये 1 चम्मच, 1 टेबल स्पून चाय वाला आपको लेना है, पानी में भिगोना है, और सुबह को आप उस पानी को भी पीना है, और मेथी दाना आपने भिगोया वो चबाना भी है, उस पानी को घूट घूट करके के पीना है। तो इतनी बीमारियों से आप सेहतमंद रहेंगे। आपके अंदर खून का दौरान कम है तो खून का दौरान भी इससे बढ़ेगा, जहन कमजोर है तो जहन भी बढ़ेगा। प्यारे जो डायबिटीज के लिए एक और आपको बताना चाहती हूँ, किचन के अंदर आपको मिल जाएगा, इससे भी बहुत ज्यादा डिप्रेशन, डायबिटीज, टेंशन और दिमाग का खुलना के लिए बहुत ज्यादा लाभदायक है। वो है दालचीनी। आप दालचीनी ले लें 1 टुकड़ा उसे, और उसे बारीक करके पाउडर बना लें पीस करके, और 1 गिलास पानी में नीम गर्म पानी उसे घोल करके उसे पीना। आप इसे करेंगे तो आपकी डायबिटीज और शुगर, डिप्रेशन, तीनों चीजों के लिए बहुत ज्यादा लाभदायक है। इसमें 1 दाल का टुकड़ा, और इतनी बीमारियों से आपको शिफाए कामिल अता होगी इंशाल्लाह। तीसरा जो है वो आप जानते हैं कि सब्जियों में आता है, जिसे कहते हैं खीरा। तो खीरा ज्यादातर हम सैलेड में इस्तेमाल करते हैं, या कभी कभी उसकी सब्जी भी बना लेते हैं, तरकारी भी बना लेते हैं। तो खीरे का कमाल ये हुआ करता है कि अगर किसी को शुगर हो, डायबिटीज हो, तो उसे चाहिए कि 1 गिलास जूस, 1 खीरे का जूस रोज लें। तो इससे भी आपकी डायबिटीज और कब्ज की बीमारी, या आपको शुगर है, बिल्कुल खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह। अब आइएगा चौथा नुस्खा जो है वो है नंबर 4, जो हरी इलायची ले लें, छोटी वाली, खुशबूदार होती है, अक्सर हम चाय में, जर्दे में डालते हैं। तो आपने ले ली जिस तरह 100 ग्राम। प्यारे अज़ीज़ों, अब इसे बहुत ही ध्यान से समझें, जो चाहते हैं कि उनकी कुव्वत वाह में ताकत रहे, ताजगी रहे, लंबे समय तक वो जवान रहें, इस तरह के अगर उनकी उम्र 30 साल है तो 20 साल के नजर आए, अगर वो 50 साल में पहुंच गए तो उनकी उम्र 30 साल नजर आए, अगर वो 50 साल में तो उनकी उम्र 40 साल, यानी 10 साल पीछे पहुंच जाएंगे अगर ये चीजें 2 खा लें। वो मेथी दाना और इलायची, ये बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। अब खाना किस तरह आप समाप्त करें, देखें, और वो लोग भी सुन लें जो बेऔलाद हैं, बेऔलादी के लिए तो ये बहुत जबरदस्त टॉनिक है। अगर किसी डॉक्टर ने, हकीम ने, वैद्य ने कह दिया कि इस औलाद नहीं हो सकती, हमारी दवाइयां इस पर काम नहीं कर रही, हमारी मेडिसिन इस पर कोई भी असर नहीं करेंगी, तो उनके लिए, जो बे औलाद है उसके लिए
اور جو نامرد ہو چکے ہیں ان کے لیے یہ بہت زیادہ پاورفل ہے۔ اب اس کا نسخہ کس طرح تیار کرنا ہے، یہ کھانا کتنا ہے، دیکھیں یہ جو ہے میتھی دانہ یہ بہت زیادہ کرا ہوتا ہے، پسنے میں بڑی دقتیں آتی ہیں، تو اسے اس طرح کریں کہ آپ اسے پانی میں اتنا ڈبو دیں تاکہ یہ پھول جا، پانی میں خشک ہو جا، اور اس کے بعد آپ 100 گرام الائچی لینا ہے، 100 گرام آپ کو میتھی دانہ لینا ہے۔ اب میتھی دانہ کو آپ پیسیں گے اس طرح ہی، ایسے ہی سوکھی تو بہت دیر لگے گی اسے پیسنے میں، آپ کے اگر سلوٹی پہ پیسیں گے تو بہت ٹائم لگے گا، لیکن مکسر میں پیسیں گے تب بھی ٹائم لگے گا۔ تو اسے کیا کرنا، آپ کو پانی میں بھگونا ہے اتنا کہ یہ پھول جا، پھولنے کے بعد اسے مکسر میں پیس لیں، اور پیسنے کے بعد آپ جو 100 گرام آپ نے الائچی لی وہ بھی اس میں ڈالنا ہے۔ آپ اس کا باریک پاؤڈر بنا لیں، پاؤڈر بنا کر کے اگر زیادہ گیلا ہے تو اسے سکھا لیں اور ایک ڈبے میں بند کر کے رکھ لیں۔ اب آپ کو دودھ سے لینا ہے 1 چمچ لینا ہے، اور یہ بہت زیادہ کڑوا ہوا کرتا ہے، لیکن آپ کو بالکل آنکھیں بند کر کے ایسے پینا ہے جیسے آپ ٹونک پی رہے ہیں، کوئی دوائی کھا رہے ہیں، کوئی میڈیسن کھا رہے ہیں، اس طرح آپ کو لینا ہے۔ 1 چمچ چائے والا، چھوٹا چمچ چائے کا، 1 چمچ دودھ سے 1 گلاس۔ انشاءاللہ جو لوگ یہ کہتے ہیں نا ہمیں بہت زیادہ تھکاوٹ ہے، اور جو کہتے ہیں کہ ہمیں بہت زیادہ کمر میں درد ہے، یا ہم بہت زیادہ قبض میں رہتے ہیں، ہمیں قبض ہے، یا ہمیں جو کہتے ہیں قبض ہے، ڈپریشن ہے اور ڈائبٹیز ہے، ان کے لیے جو ڈائبٹیز کی بیماری بتاتے ہیں اپنا آپ کو، شوگر کی بیماری کے لیے بھی یہ بہت لابھ دائک ہے۔ ان تمام بیماریوں کے لیے کہ اگر میں اس کا ذکر، اگر میں اس کے فائدے گننے لگوں نا تو بے شمار ہیں۔ تو جو مردان طاقت سے کمزور ہیں ان کے لیے بھی، جو قوت واہ کو بڑھانا چاہتے ہیں ان کے لیے لاجواب ہے، اتنا لاجواب ہے کہ اس طرح ہے کہ جیسے آپ 20 سال کے نظر آئیں گے 30 سال کی عمر میں، 10 سال اپنی عمر میں پیچھے پہنچ جائیں گے، اتنے جوان رہیں گے اس سے۔ اور یہ کنٹینیو کھائیں آپ، اس کے کوئی بھی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ ہاں اگر بچہ ہے کوئی 10 سال کا ہے اور ذہن کند ہے تو اسے چٹکی چٹکی دیں، جیسے آپ کی چٹکی میں 2 پوروں میں جتنا آ جائے اتنا دینا، آپ پانی سے دے دیں، دودھ سے دے دیں، کوئی پرابلم نہیں۔ اور جو بے اولاد ہے، مرد ہو یا عورت ہو، اس کے لیے بھی یہ بہت زیادہ پاورفل ہے، اس کو دودھ سے ہی کھانا ہے، دونوں ٹائم کھا لے 1 چمچ چائے والا تو بھی کوئی پرابلم نہیں، لیکن دودھ سے ہی کھانا ہے۔ انشاءاللہ کتنے لوگوں کو بتایا گیا ہے یہ ٹوٹکا، اور کتنے جو بے اولاد ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان 2 چیزوں کے کھانے سے انہیں اولاد دی ہے۔ تو اس طرح آپ اسے کیجئے گا، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو صحت کاملہ عطا کرے گا۔ اور جو بیماریاں ہیں، دماغ کی ٹینشن، ڈپریشن، دماغ کمزور ہونا، چیزوں کو بھول جانا، ان تمام ایسی چیزوں کے لیے جو دماغ سے کنیکشن ہے، یعنی اگر دماغ آپ کا ٹھیک ہے تو آپ کی باڈی پوری کنٹرول میں رہے گی، پوری باڈی کا سسٹم بہترین رہے گا، لیکن دماغ تھوڑا سا، کوئی بھی دماغ میں ایسی بیماری لگ گئی جس سے کہ پوری باڈی کا سسٹم ہل جاتا ہے، تو پیاری جو دماغ کے لیے یہ بہت زیادہ پاورفل ہے۔ جو بچے پڑھنا نہ چاہتے ان کے لیے چٹکی چٹکی اور سبق کہتے ہیں کہ ہمیں یاد نہیں رہتا، ان کے لیے بھی تو آپ ضرور کیجئے گا، لیکن اتنے ہی لینا ہے، جیسے 100 گرام آپ نے میتھی دانے لیا تو 100 گرام آپ کو الائچی لینی ہے ہری والی، دونوں ہم وزن ہوں، برابر برابر اماؤنٹ میں ہو، اور ایک جگہ سے پیس کر کے باریک پاؤڈر بنا لیں، پھر استعمال کریں، اور 1 چمچ چائے کا۔ انشاءاللہ پھر دیکھنا آپ کی زندگی میں کیسے تبدیلی آتی ہے، کیسے جوان رہیں گے سدا۔ اگر سدا جوان رہنا نا، بڑھاپے کو محسوس نہیں کرنا، تو آپ اسے کنٹینیو کریں اور دودھ کے ساتھ انشاءاللہ۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے، تو مجھے بھی اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔